अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड नंबर 163 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। जैसे ही गोंदोज पे आया नकोला से मुलाकात करने के बाद किले के सहन की तरफ जा रहे होते हैं तो कोशिश भी गोंदोज बे को आवाज़ देता हुआ उनके पीछे भागना शुरू हो जाता है। और फिर जैसे ही गोंदोज बे रुकते हैं तो कोशिश गोंदोज बे को समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि मैंने तुर्गुत बे से भी यही कहा था कि हम आया नकोला पर भरोसा नहीं कर सकते, वो हमें ज़रूर धोखा देगा। क्योंकि आया नकोला खयातू और वज़ीर आलम शाह से डरता है और एक डरपोक कभी भी बहादुर लोगों का साथ नहीं दे सकता। गोंदोज बे सुनकर कहते हैं, शायद मैं वो नहीं जानता जो तुम जानते हो, लेकिन मैं सिर्फ एक चीज़ जानता हूँ कि उस्मान साहब को तुम्हारा साथ नहीं देना चाहिए था। तुम बाज़ंतीनी लोग गद्दारी करने से पीछे नहीं हटते। ये सुनते ही कोशिश जज्बाती हो जाता है और कहता है, अपनी ज़बान को संभालो। जब से मैंने उस्मान का साथ देने का वादा किया है मैं हर हाल में उस्मान के साथ खड़ा रहा हूँ। यहाँ तक कि मैं उस्मान के साथ कोनिया भी चला गया था, ये जानते हुए कि उस्मान के साथ मेरी जान भी खतरे में आ सकती है। और सिर्फ इतना ही नहीं, रोगातोस को उस्मान का साथ देने पर मजबूर मैंने किया था। और तो और घयातू जैसे बड़ी ताकत से टकराने का हौसला भी उस्मान के साथ साथ मुझ में है। अब तुम मुझे बताओ कि मैंने उस्मान का साथ कहाँ नहीं दिया। मैं हर जगह उस्मान का साथ देता आया हूँ, लेकिन अगर किसी ने उस्मान का साथ नहीं दिया तो वो तुम हो। और फिर जैसे ही गोंदोज बे को अपनी गलती का एहसास होता है तो वो कहते हैं कि हमें फ़िलहाल मिलकर काम करना होगा और उस्मान साहब की मदद करनी होगी। दूसरी तरफ जैसे ही वज़ीर आलम शाह ख़वातीन वाले खेमे की तरफ आगे बढ़ रहा होता है तो मल्हान खातून वज़ीर आलम शाह का रास्ता रोक कर अपनी तलवार निकालती और कहती हैं, तुम ऐसी घटिया हरकत नहीं कर सकते। मैंने तुम्हें बताया भी है कि उस खेमे के अंदर ख़वातीन हैं। वज़ीर आलम शाह सुनकर कहता है, अपनी बकवास बंद करो, तुम पहले भी मेरे साथ घटिया खेल खेल चुके हो। और फिर जैसे ही वज़ीर आलम शाह अपने सिपाहियों को आगे बढ़ने का इशारा करता है तो मल्हान खातून अपनी तलवार निकाल कर सलजूकी सिपाहियों को मारना पीटना शुरू हो जाती हैं। वज़ीर आलम शाह ये सारा मंजर देखने के बाद सलचान खातून को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ लगाकर बुलाना शुरू हो जाता है। सलचान खातून भी ख़वातीन वाले खेमे से बाहर आ जाती और कहती हैं, तुम्हें मल्हान खातून की बातों का यकीन कर लेना चाहिए था, हम लोग वाकई ही ख़वातीन वाले खेमे में मौजूद हैं। वज़ीर आलम शाह सलचान खातून को देखकर कहते हैं, लो, गद्दार ख़वातीन की सरबराह आ चुकी है। मैं यहाँ पर तुम्हें ही गिरफ्तार करने के लिए आया हूँ। चूँकि तुमने उस्मान का साथ देकर मुझसे गद्दारी की है और मुझे बेवकूफ़ बनाया है, लिहाजा तुम्हारा अंजाम करीब आ चुका है। अभी बहस जारी होती है। इसी दौरान बाला खातून भी वहाँ पर पहुँच जाती हैं और वज़ीर आलम शाह बाला खातून की तरफ देखते हुए कहता है, लो, तुम तो कह रहे थे कि बच्चे को पैदा करने वाली है, लेकिन ये तो अपने पाँव पर खड़ी है, तुमने मुझसे झूठ बोला। बाला खातून जवाबन कहती हैं, हम तुम्हारी तरह झूठ नहीं बोलते। वज़ीर आलम शाह सुनकर कहता है, ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर तुम चल सकती हो तो इसका मतलब तुम सगोद की तरफ सफ़र भी कर सकती हो। मल्हान खातून ने सुनकर कहती हैं, क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो चुका है? मैंने तुम्हें बताया भी है कि बाला खातून की तबीयत ठीक नहीं है और फिर भी तुम जिद कर रहे हो कि बाला खातून को सगोद की तरफ भेजा जाएगा। और फिर वज़ीर आलम शाह अपने साथियों को काई कबीले की ख़वातीन को गिरफ्तार करके उन्हें सगोद की तरफ भेजने का हुक्म सुना देता है। दूसरी तरफ उस्मान साहब के साथी गयातू की तलाश में जंगल में भटक रहे होते हैं और फिर जैसे ही गोंचा बे गयातू को तलाश करते हुए मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो गयातू ने अपने रास्ते में जाल बिछाए हुए होते हैं। बिलाखिर उस्मान साहब का साथी गोंचा बे गयातू के जाल में फंस जाता है और उनकी टांग जख्मी हो जाती है। और फिर उस्मान साहब और उनके साथी गोंचा बे को पकड़कर पीछे की तरफ खींचते हैं तो वो काफ़ी हद तक जख्मी हो जाते हैं और ज़मीन पर गिर जाते हैं। और फिर उस्मान साहब गोंचा बे के पाँव पर पट्टी बांधते हुए कहते हैं, तूने अपनी जान बचाने के लिए चारों तरफ जाल बिछवा दिए थे, वो भी जख्मी है, लिहाजा वो दूर तक नहीं गया होगा, हमें ढलवान वाले रास्ते का इस्तेमाल करना होगा। अगर हम गयातू को जल्दी तलाश करना चाहते हैं तो हमें मुख्तलिफ रास्तों का इस्तेमाल करना होगा। और फिर उस्मान साहब तुर्गुत बे से कहते हैं, आप दाएं तरफ से जाएंगे और बोरान बाएं तरफ से, और मैं इसी रास्ते के जरिए गयातू तक पहुंचने की कोशिश करूंगा। दूसरी तरफ आयशा खातून जो कि बहुत ही परेशान होती हैं, वो आयगल खातून को ढूंढती और उन्हें बताती हैं कि फौरी तौर पर उस्मान साहब तक ये खबर पहुंचा दो कि वज़ीर आलम शाह ने काई कबीले की ख़वातीन में से सलचान खातून, बाला खातून और मल्हान खातून को कैदी बना लिया है, वो उन्हें फौरी तौर पर सगोद की तरफ भिजवा रहा है। ये सुनते ही आयगल खातून परेशान हो जाती हैं और वो कहती हैं, वज़ीर आलम शाह तो बहुत ही घटिया इंसान है, वो जानता है कि बाला खातून की सेहत ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी वो इस किस्म की घटिया हरकतों से बाज नहीं आ रहा। और फिर आयशा खातून आयगल खातून से कहती हैं, या तो तुम्हें उस्मान से मुलाकात करनी होगी या फिर गोंदोज बे से, क्योंकि गोंदोज बे वो वाहिद शख्स है जो वज़ीर आलम शाह से मुलाकात करने के बाद उसे समझा सकता है कि ऐसा घटिया काम मत करो। बिलाखिर देखते ही देखते वज़ीर आलम शाह काई कबीले की ख़वातीन को गिरफ्तार करने के बाद उन्हें सरदारी खेमे से बाहर ले आता है और फिर वो लोगों की तरफ देखते हुए कहता है, तुम लोग मुझे जालिम समझ रहे होंगे, लेकिन ये तुम्हारी गलत फहमी है, मैंने ये सब कुछ आप लोगों की भलाई की खातिर ही किया है। काई कबीले की ख़वातीन ये सुनकर कहती हैं, क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो चुका है? तुमने काई कबीले की सबसे बड़ी और बहादुर खातून
سلچان خاتون کو گرفتار کیا ہے، وہ ہماری ماں ہے، تم ہمارے ساتھ اتنی بڑی زیادتی نہیں کر سکتے۔ وزیر عالم شاہ یہ سن کر کہتا ہے کیوں نہیں کر سکتا، یہ وہی خاتون ہے جس نے عثمان کی مدد کی، عثمان ایک غدار ہے، اس نے سلطان مسعود کو قتل کرنے کی کوشش کی ہے اور سلچان خاتون نے ایک باغی بیٹے کا ساتھ دیا۔ اور پھر جیسے ہی وزیر عالم شاہ اور کائی قبیلے کے لوگوں کے درمیان بحث بڑھ جاتی ہے تو کائی قبیلے کا ایک سپاہی آگے بڑھ کر وزیر عالم شاہ پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وزیر عالم شاہ اس کی گردن پر خنجر رکھ کر کہتا ہے جو میری بے عزتی کرنے کی کوشش کرے گا میں اسے مار ڈالوں گا۔ بالا خاتون وزیر عالم شاہ سے کہتی ہیں اس سپاہی کو مت مارنا، تم کائی قبیلے کے کسی بھی سپاہی کو شہید نہیں کرو گے، لیکن وزیر عالم شاہ بالا خاتون کی بات نہیں سنتا اور اس سپاہی کے گلے کو کاٹ دیتا ہے۔ یہ منظر دیکھتے ہی بالا خاتون کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور وہ وزیر عالم شاہ سے چلا چلا کر کہتی ہیں میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ ہم خواتین تمہارے ساتھ چلیں گی، لیکن تم نے اس کو کیوں مارا؟ وزیر عالم شاہ یہ سن کر کہتا ہے اس نے تمام لوگوں کے سامنے میری بے عزتی کی، میں اپنی بے عزتی برداشت نہیں کر سکتا، اسی وجہ سے میں نے اسے مار دیا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد کائی قبیلے کے لوگ وزیر عالم شاہ کے خلاف بددعائیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر وزیر عالم شاہ اپنے سپاہیوں کو اشارہ کرتا ہے تو وہ کائی قبیلے کے مرد حضرات کے گلے بھی کاٹنے شروع ہو جاتے ہیں۔ بالا خاتون یہ منظر دیکھنے کے بعد وزیر عالم شاہ سے کہتی ہیں تم ایک بہت ہی ظالم اور گھٹیا قسم کے انسان ہو، انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی جلد تمہیں معصوموں کے خون کی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ اور پھر جیسے ہی وزیر عالم شاہ کی اصلیت تمام لوگوں کے سامنے آ جاتی ہے کہ اس نے سارے عام کائی قبیلے کے لوگوں کو قتل عام کروانا شروع کر دیا ہے تو سلچان خاتون چلا چلا کر کہتی ہے اے میرے قبیلے کے لوگوں، اب تم نے دیکھ لیا کہ عثمان صاحب کا راستہ حق کا راستہ تھا اور وزیر عالم شاہ کا اصلی چہرہ کیا ہے۔ اور پھر جیسے ہی وزیر عالم شاہ اورحان غازی کو اس کی والدہ سے پھر سے جدا کر رہا ہوتا ہے تو عائشہ خاتون وہاں پر پہنچ جاتی ہیں اور وزیر عالم شاہ کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں کہ اورحان غازی میرے پاس رہے گا، وہ بہت چھوٹا ہے اور باہر ویسے بھی بہت سردی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ بیمار ہو جائے۔ بالآخر وزیر عالم شاہ عائشہ خاتون کی بات مان لیتا ہے اور پھر عائشہ خاتون اس موقع سے فائدہ اٹھا کر ملہان خاتون سے بات کرنے کے لیے جاتی ہیں تو وہ ان کے ہاتھ میں خنجر تھماتے ہوئے کہتی ہیں یہ اپنی حفاظت کے لیے اپنے پاس رکھ لینا، اور میں نے آئیکل خاتون کو وزیر عالم شاہ کی کالی کرتوتوں کو بتانے کے لیے گوندوز بے کے پاس بھیج دیا ہے، یا تو وہ گوندوز بے کو ان تمام صورتحال سے آگاہ کریں گی یا پھر عثمان صاحب سے ملاقات کریں گی، لہٰذا عثمان صاحب آپ کی مدد کرنے کے لیے جلدی آپ کے پاس پہنچ جائیں گے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی ملہان خاتون کو سکون مل جاتا ہے اور وہ عائشہ خاتون کا شکریہ ادا کرتی ہیں۔ اور پھر وزیر عالم شاہ اپنے ایک سپاہی سے کہتا ہے تم فوری طور پر گوندوز بے کو ڈھونڈنے کے لیے جاؤ، اب مجھے اس پر بھی بھروسہ نہیں ہے کیونکہ میں نے عثمان کے پورے خاندان کو اغوا کروا لیا ہے، اب عثمان کے پاس گھٹنے ٹیکنے کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے۔ بالآخر وزیر عالم شاہ کے حکم پر کائی قبیلے کی سردار خواتین کو قیدی بنا لیا جاتا ہے اور وہ ان تمام خواتین کو سوات کی طرف لے کر جا رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران بالا خاتون کی گھوڑی بھی کائی قبیلے سے فرار ہو جاتی ہے تاکہ عثمان صاحب تک یہ خبر پہنچائی جا سکے کہ کائی قبیلہ مصیبت میں ہے اور وہ فوری طور پر کائی قبیلے میں پہنچ کر کائی قبیلے کے حالات کو بدلنے کی کوشش کریں۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 163 کا اختتام ہوا، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔